व्यूअर्स, आपकी खिदमत हाज़िर मियाँ शफीक सियालकोट से। बात आज मैं करना चाह रहा था जो कल पीएम साहब ने एक ख़िताब किया तकरीब से, तो मुझे तो बड़ा अजीब लगा कि ये पीएम साहब हैं कि यहाँ अपोजिशन लीडर हैं, या अभी तक भी वो कंटेनर पे बैठे हुए हैं। बड़े किस्म की उन्होंने बातें की हैं। एक जो मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ से बात लगी है वो ये है कि उन्होंने कहा जी नवाज शरीफ ने कहा कि DGISPR ने मेरे से इस्तीफ़ा मांगा। ठीक है जी, तो आपने इमरान खान साहब ने उसकी ये तजवीज़ पेश की है कि आप उनको पता था कि आप करप्ट हैं, करप्शन कर रहे हैं, इसलिए आपके वो इस्तीफ़े मांग रहे हैं, जबकि हमारी एजेंसियों का ये काम नहीं है कि किसी करप्शन पकड़ते फिरें और किसी को करप्ट होने पे इस्तीफ़ा मांगे। अगर ऐसा था भी, अगर इनकी बात थोड़ी देर के लिए मान भी ली जाए कि ऐसा ही था एक मफरूज़े के तौर पे, मुझे यकीन है कि ऐसा नहीं था। अगर मान भी ली जाए तो फिर भी ISPR के DG का ये काम नहीं है वो किसी से इस्तीफ़ा मांगता फिरे। वो आला अदालतों का काम है और जो उनके ज़िम्मेदारान हैं, जो दूसरे अदारे हैं जैसे अदलिया है, ये उनसे इस्तीफ़ा मांगें, ये उनके ऊपर केसेस करें। इस तरह मतलब बराह रास्त कोई बंदा उनसे इस्तीफ़ा नहीं मांग सकता, ख़ासकर किसी एजेंसी का DG जो है, डायरेक्टर जनरल जो हैं। तो इस तरह तो कंट्रोवर्शियल ये इमरान खान ही हमारे अदारों को बना रहे हैं। लोग हंस रहे होंगे कि ऐसा ये ऐसे हो रहा है। हमारी एजेंसियों का काम ये है कि वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म की जासूसी करते फिरें। ये हमारी एजेंसियों का काम नहीं है। वो तो सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं और अच्छी तरीके से कर रहे हैं, अपना काम अच्छे तरीके से कर रहे हैं। बराए मेहरबानी मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, आप बुग़्ज़ नवाज शरीफ में अदारों को बदनाम कर रहे हैं। अगर ये अदारे वाकई इंटरप्ट करते हैं किसी में, तो अभी आपके ख़िलाफ़ उनको करना चाहिए। जो आप बरमला तकरीबात में आवाम के सामने इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो ये आपको ज़ेब देती हैं ये बातें? ये तो आप खुद हमारे अदारों के ऊपर दब्बा लगा रहे हैं कि वो लोगों की करप्शन पकड़ते फिर रहे हैं और पीछे लोगों के भागते हैं। इस तरह तो फिर बिल्कुल वो नवाज शरीफ का बयानिया बिल्कुल सच्चा हो जाता है कि ये लोग मतलब गवर्नमेंट में या वज़ीर-ए-आज़म में ये गवर्नमेंट के मामलात में अपने मामलात घुसा देते हैं। तो ये तो आप इंडोर्स कर रहे हैं सारी बातें। तो इस तरह फिर जैसे आपने इंडिया में बैठ कहा था कि जब तक किसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ आपका रब्ता ना हो जाए या आपके ऊपर वो हाथ ना रखे तो आप इलेक्शन नहीं जीत सकते। तो क्या अभी आपको इलेक्शन जो आप नाम नहाद इलेक्शन जीते हैं, तो क्या आपके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट ने हाथ रखा हुआ था इसलिए आप जीते? या वो बात आप गलत कर रहे थे या आप गलत कर रहे हैं? तो बराए मेहरबानी आप अपने मनसब के मुताबिक खिताब किया करें। ये बाज़ारी लैंग्वेज इस्तेमाल करके हमारे अदारों को बदनाम ना करें। एक्चुअली आप अदारों को बदनाम कर रहे हैं। क्या करना था भला? उसने क्या कहा है? उसने यही कहा ना कि हर अदारा अपने डोमेन में रह के काम करे, तो इसमें बुरी बात क्या है? आप भी तो यही कह रहे हैं ना। आप भी तो यही कह रहे हैं कि सारे लोग अपना अपना काम कर रहे हैं और अच्छी तरह कर रहे हैं। तो नवाज शरीफ भी यही कह रहा है, इसमें बुरी बात क्या है? आपको तो बात करनी चाहिए लोगों की ज़िंदगियों में आसानी लाने के लिए। आप वज़ीर-ए-आज़म इस वक्त आपको बात करनी चाहिए महंगाई पे। जो महंगाई हो रही है हमारे मुल्क में, उस पर बात करनी चाहिए। आपको बात करनी चाहिए थी जो बिजली के बिल इतने बढ़ गए हैं, 200-300 गुना बढ़ गए, उन पे बात करनी चाहिए थी। आपको बात करनी चाहिए गैस के बिलों के ऊपर जो 500-600% बढ़ा दी आपने। आपको बात करनी चाहिए मुल्क में इंफ्रास्ट्रक्चर पर। आपने रोड्स कितने बनाए आज तक? कितनी लोगों को सहूलतें दी हैं आपने? कितनी चीज़ें आपने सस्ती की हैं? आपको बात करनी चाहिए टमाटर की कीमत पर, आपको बात करनी चाहिए मिर्च की कीमत पर, आपको बात करनी चाहिए गोश्त की कीमत पर, आपको बात करनी चाहिए मिर्च मसालों के ऊपर। तो आप बातें कर रहे हैं कि बस वो फलां चोरा फलां चोरा। इस तरह आप ऐसे आपके खिताबात ये सुनकर मुझे तो लग रहा है जैसे आप असल बातों से भाग रहे हैं। असल बातों का कोई हल आपके पास है नहीं है। आप अपने इक़्तिदार को दुआ में इसी बातों से दे रहे हैं, इन्हीं बातों से दे रहे हैं कि वो चोर है, वो फलाना। ये बातें आप छोड़ें, बड़ी हो गई हैं। आप बात करें महंगाई पे कि आपने आवाम के लिए क्या सहूलत पैदा की है। आज तक कोई आवाम के लिए आपने सहूलत के लिए कोई ऐलान किया? कोई प्रोजेक्ट शुरू किया आपने? किसी भी किस्म का थोड़ी किसी गरीब का एहसास किया आपने मुल्क की आवाम के लिए कोई प्रोजेक्ट दिया, कोई पॉलिसी बयान दिया कभी? जब भी आप चढ़ते हैं स्टेज के ऊपर बस यही बातें हैं। ये कान सुन के लोगों के पक गए हैं। बल्कि आपके अपने भी जो हैं अभी जो यूथिये थे, जो जाले थे आपके,
وہ بھی آپ سے فیڈ اپ ہو چکے ہیں کہ یہ باتیں وہی ہیں، پر پیچھے سے وہ ابھی 2.5 سال سے باتیں 2.5 سال سے پہلے بھی وہی باتیں۔ جمہوریت کا نام کیا ہوتا ہے؟ آپ نے اسٹیج پہ کہا جی جمہوریت میں ہوں، کیا آپ تو پھر 1/3 میجارٹی سے آیا تھا وہ وزیر اعظم، وہ جمہوریت نہیں تھا؟ آپ جمہوریت ہیں، مانگے تانگے گورنمنٹ آپ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ جمہوریت ہیں۔ جس کی 1/3 اکثریت تھی وہ جمہوریت نہیں تھا۔ او بھائی اللہ کا نام لیں، جمہوریت کا مطلب ہوتا ہے مفاہمت، سب کو ساتھ لے کے چلنا۔ آپ نے تو ایسے چل رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا، آپ پراؤڈ کتنے ہوئے آپ کو۔ اللہ معاف کرے، کہیں خدا تو نہیں لگ گئے ہوئے اس ملک کے اوپر آپ؟ ہر بندے کے نہ کسی کے آپ کے ذہن میں کوئی عزت ہے، نہ آپ کے جو ہماری ہیں وہ کسی کی عزت کرتے ہیں۔ اور یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا نام ہے، گل صاحب امریکہ سے آ گئے ہیں، ریٹرن ہو گئے، پتہ نہیں کیوں وہ ان کو آپ نے اس منصب پہ بٹھایا ہوا، ان کو تو بولنے کا ہی پتہ نہیں ہے۔ جب بھی بولیں گے آگے نکالیں گے منہ سے۔ اور بھائی جان، میرے دوستوں، میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی اس بات پہ پریشرائز کریں اس گورنمنٹ کو کہ یہ ہمارے لیے کچھ کریں۔ یہ ہم نے بہت باتیں سن لی ہیں ان کی، اب ختم ہو جانی چاہیے۔ یہ اپنی پرفارمنس دکھائیں، ابھی پرفارمنس پہ بات کریں۔ ابھی اپوزیشن نے صرف جلسوں کا اعلان کیا تو ان کی ٹانگیں کانپنی شروع ہو گئی ہیں۔ تو بھائی یہ لوگ تو نکلیں گے، یہ لوگ نواز شریف کے ساتھ ہیں۔ نواز شریف نے لوگوں کی زندگی کو آسان بنایا تھا، آپ کی طرح مشکل نہیں بنایا تھا۔ آپ یہ تو وہی ہے نا، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ آپ لوگوں کا تیل بھی نکال رہے ہیں، ان کا جینا حرام کیا ہوا آپ نے۔ آپ ان کو روٹی کے لالے پڑے ہو لوگوں کو، اور اوپر سے آپ تڑیاں بھی لگاتے ہیں کہ یہ فلاں کر گیا، یہ فلاں کر گیا، یہ کر دیں گے، وہ کیا کر دیں گے۔ آپ صرف آپ کی ایک ہی ڈیوٹی ہے کہ عوام کی زندگی میں آسانی پیدا کریں۔ وہ آپ نے اس پہ آپ نے صفر کام کیا، اب تک کچھ بھی نہیں کیا۔ تو زندگی لوگوں کی آسان بنانے کے لیے کچھ کریں، یہ باتیں چھوڑ دیں، اسٹیج سے اترائیں نیچے، ایز اے وزیر اعظم آپ تقریر کریں تو پھر آپ کو مانیں گے۔ آپ ابھی بھی وہی جیسے وہ احتجاجی تحریک ہوتی ہے کوئی، وہ اس کو آپ لیڈ کر رہے ہیں، وہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ جس طرح سلیکٹ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس لیے آپ لوگوں کی ترقی کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے، ترقی کے بارے میں بات کرنے کی توفیق ہی نہیں ہوتی آپ کو میگا پروجیکٹ، کوئی چھوٹا پروجیکٹ، کوئی پالیسی بیان، کوئی لوگوں کی زندگی میں آسانی پیدا کرنے کے لیے۔ آٹا آپ کے کہنے کے باوجود 850 آپ نے اس کی لگائی ہوئی ہے قیمت، ریٹیل پرائس، وہ 1500 میں بک رہا ہے۔ آپ نہیں روک سکتے اس کو، چینی 110 کے اوپر چلے گی، آپ نہیں روک سکتے۔ ٹماٹر کی 100% بڑھ گئی ہیں، دالیں کی قیمتیں 100% بڑھ گئی ہیں، روزمرہ کی چیزیں سب کی بڑھ گئی ہیں، بجلی کے بل 200 گنا بڑھ چکے ہیں، گیس کے بل 400 گنا آپ نے بڑھا دیے ہوئے ہیں۔ ان کے اوپر بات کریں، کیا آپ نے لوگوں کے لیے آسانی کی ہے؟ تو میری دوستوں سے، چاہے وہ کوئی، میری سارے پاکستانیوں سے درخواست ہے کہ میری بات کو آگے بڑھائیں، اس بات پہ غور کریں کہ گورنمنٹ تو آتی ہے لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کریں، انہوں نے کیا پیدا کیا ہماری زندگی میں؟ مشکلات، مہنگائی، بل بڑے بڑے۔ یہ جن لوگوں کو نواز رہے ہیں نا، وہ آپ کو سب کو نظر آ رہا ہے۔ یہ دونوں ہاتھوں سے جو ہمارے خزانے کو لوٹ رہے ہیں نا، قومی خزانے کو، جتنے ٹیکسز جمع ہو رہے ہیں، جتنے آپ نے قرضے لے لیے ہیں، ریکارڈ قرضے آپ نے لے لیے ہیں، وہ کدھر گئے ہیں سارے کے سارے؟ کون سی زمین کھا گئی ہے ان کو؟ جو قرضہ آپ نے اتنا زیادہ لیا وہ کدھر کس گڑھے میں پھینکا آپ نے؟ اتنے زیادہ ٹیکسز جمع ہوئے ہیں، وہ کدھر گئے ہیں؟ ان پہ بات کریں آپ، لوگوں کی زندگی میں آسانی پیدا کرنے کے لیے بات کریں۔ یہ لوگوں کو ملائن کرنا، جو عدالتوں پہ چھوڑ دیں، عدالتیں کیا کرتی ہیں وہ دیکھیں گے ان کے ساتھ۔ تو یہ اس بات کو آگے بڑھائیں دوستوں۔ تو یہ میرا تو مطالبہ یہی ہے، اور کچھ کرے نہ کرے، ہماری زندگیوں میں آسانی پیدا کرنے کے لیے کوئی پالیسیز دیں، اس کے اوپر آپ متفق ہیں میرے ساتھ تو میری بات کو آگے شیئر کریں، آگے بڑھائیں، لوگوں کے ساتھ بڑھائیں، تو اس کے اوپر پریشر بلڈ کریں۔ یہ نااہل ہے، نااہل ہے، یہ کند ذہن ہے، یہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے، ماسوائے لوگوں کو گالیاں نکالنے کے، ان کے اوپر تہمت لگانے کے۔ تہمت لگانا ہمارے مذہب میں اتنی بڑا گناہ ہے کہ کان کام جاتے ہیں بندے کے جب یہ سنتا ہے اس طرح کی۔ کوئی نہیں ہے، اس نے وہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا، بغیر ثبوت کے لوگوں کو کپڑے اچھالتے ہیں، یہ لوگوں کی پگڑیاں اچھال رہے ہیں۔ تو میری بات آج اتنی ہے، سب دوست اس گورنمنٹ سے یہ سوال پوچھیں کہ اس نے ہمارے لیے، عام عوام کے لیے کیا ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، آپ سب کو دوستوں کا بہت شکریہ۔